تو پلپلا کیا بولتے ہیں مطلب ایسا کچھ ہے جنہیں ہاں سب مولانا نے سب ہوباڑا مچا دیا. دیکھو ہاں مولانا تو ہے نا اپنے کو لڑائیں گے ને આપણે તો એને વેપારી આદમી સમાજની સાથે જીવવું ને સમાજની સાથે મરવું. ઓલી ગુજરાતીમાં કહેવત છે ને કે નાતની હાથ હાડે નાળીએ છોડવી પડે. એ જ બોલते हैं. बोलो तुमने किताबों में सुना है? कुछ ऐसा है ज नहीं. किताबें तो देखो यहाँ क्या क्या दरूद के लिए छापते हैं. बस हाँ मौलानाओं का धंधा नहीं है. अपने को लड़ा के ने झगड़ा बढ़ेगा ने तो रातों रात यूपी ने बिहार भाग जाएंगे ने अपने यहाँ लड़ते रहेंगे. એટલે આપણે તો क्या है सबके साथ हिल मिल के रहने का. सच्ची बात है. बोलो मैं आपको कुछ दलीलें दे दूं? दे दूं? आप याद रखेंगे? आप सीना ठोक के कह सके कि हमने हमारी आंख से वहाबियों की तौहीन देखी है. और इसकी एक सबसे बड़ी वजह यह है कि सुन्नी है ना मरासी में अहले सुन्नत सब अदा करता है. और इसको कोई पूछता है ना तो जवाब नहीं होता. क्या बोलता है मालूम है कि न्याज मैंने बताई तेरे बाप का क्या गया. या कोई बड़ा ऐसा आदमी होता तो क्या बोलते हैं कि भाई देखो अपन को इसमें खबर नहीं पड़ी. आ तो बाप दादा के जमानों से ने सिलसिला चला आता नहीं अपने करते हैं. बाकी इसके जायज ना जायज नहीं इसमें लफड़े में अपने नहीं. सही है ना. अब बोलो आपको पहले एक हदीस बता दूं बहुत शॉर्ट में. आपको बोर तो नहीं होते ना. मैं बोलूंगा उतनी देर सुनेंगे जाएंगे तो फिर मेरा भी दिल धक से हो जाएगा मेरा भी कलेजा है ना. एक हदीस फटाफट सुन लो. एक मतलब सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में शाम और यमन के लोग आए और दुआ करवाए तो सरकार ने दुआ की कि अल्लाह मुबारक फी शामिना अल्लाह मुबारक फी यमनिना. तो नजद के लोगों ने भी कहा कि या रसूल अल्लाह नजद के लिए दुआ करो. तो सरकार ने दुआ नहीं की. 2 मरतबा गुजारिश की तो भी दुआ नहीं की. जब तीसरी मरतबा गुजारिश की तो सरकार ने फरमाया कि हुनालिकल ज़लाज़िलतो वयतलउ मिन्हु कर्नु शैतान कि वहाँ बड़े बड़े फितने होंगे. कहाँ? नजद में. और वहाँ से शैतान की एक टोली निकलेगी. क्या निकलेगी? किसकी टोली निकलेगी? किसने फरमाया? कहां से निकलेगी? तो वहां सहाबाए किराम बैठे हुए थे. तो सहाबाए किराम ने मौके को गनीमत समझा और सहाबाए किराम का यकीन था जैसा कि आला हजरत ने अर्ज किया कि सर अर्श पर है तेरी गुजर दिल फर्श पर है तेरी नजर मलकूत मुल्क में कोई शे नहीं वो जो तुझ पे आया नहीं. सहाबा का अकीदा था. ये सहाबी थे वहाबी नहीं थे भाई. इनका अकीदा था कि ये मस्जिद नबी की चटाई पर बैठे हुए जरूर हैं लेकिन नजरें तो इनकी लोहे महफूज पे भी रहती है. तो मौके को गनीमत समझा और अर्ज किया कि या रसूलल्लाह तो शैतान की टोली है उसकी निशानियां क्या है. तो सरकार ने 7 निशानियां बताई. कितनी? आप याद करेंगे इंशाअल्लाह. और मैं दावे से कहता हूँ मैं अपने पीरो मुर्शिद हुजूर मुफ्ती आजम हिंद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पेज पर भरोसा कर हल्फिया भी कह सकता हूँ कि अगर ये 7 निशानियां आपने याद कर ली ना तो इंशाअल्लाह आपको कोई बहका नहीं सकेगा. आप याद करेंगे? बोलो इंशाअल्लाह. और मेरे साथ बोलेंगे भी इंशाअल्लाह. एक स्टूडेंट की तरह आपको इसको सीखने का है. पहली निशानी सरकार फरमाते हैं यातूनकुम बिहदीसिम बिमा लम तस्माउ अंतुम वला आबाउकुम. सरकार फरमाते हैं कि तुम्हारे पास कौन आएंगे? किसकी टोली? यातूनकुम बिहदीसिम बिमा लम तस्माउ अंतुम वला आबाउकुम. तुम्हारे पास ऐसी ऐसी बातें लेकर आएंगे जो न तो तुमने सुनी होगी न तो तुम्हारे. ये मास्टर की है. क्या है?
मास्टर की हर तालीम में लगती है। और दूसरी बात, सरकार के लिए अल्लाह ताला फरमाता है कुरान मजीद में कि वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। ये वो हबीब है जो अपनी तरफ से कुछ भी नहीं कहते, वही कहते हैं जो इनकी तरफ वही भेजी जाती है। इसी की तर्जुमानी कहते हुए सरकार आला हज़रत फरमाते हैं, वो दहन जिसकी हर बात वही है खुदा, वो दहन जिसकी हर बात वही है खुदा, चश्माए इल्म और हिकमत पे लाखों सलाम। तो ये सरकार की जबान से निकली हुई अरबी इबारत का उर्दू तर्जुमा है। क्या इसको आपको याद करना है? बल्कि मैं तो कहता हूँ ना, आज घर पे जाकर एक तस्बीह पढ़ना, आपको खूब सवाब मिलेगा। बोलो, तुम्हारे पास ऐसी ऐसी बातें लेकर आएंगे जो न तो तुमने सुनी होगी न तो तुम्हारे बाप दादा होंगे। अब इसका शॉर्ट नाम दे दो, नई नई बातें। क्या? तो पहली निशानी क्या हुई? दूसरी निशानी वतुहक्किरूना सलातकुम इंदा सलातिहिम, ऐसी ऐसी नमाजें पढ़ेंगे कि तुम अपनी नमाज को इनकी नमाज के सामने हकीर समझोगे। वो जब हमने बताया ना, सुनने कैसे बोलते और ये कितनी निशानी हुई? पहली, दूसरी नमाज। अब तीसरी निशानी सुनो, सरकार फरमाते हैं वतुहक्किरूना सियामकुम इंदा सियामिहिम, ऐसे ऐसे रोजे रखेंगे कि तुम अपने रोजों को इनके रोजों के सामने हकीर समझोगे। अब सुन्नियों में क्या होता है अल्लाह माशाल्लाह कि रमजान के 15 दिन पहले पान की दुकान पे बोर्ड लग जाता है कि रमजान कप नाइट क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन किया गया है। अगर कोई टीम हिस्सा लेना चाहती है तो कोहिनूर पान से फॉर्म ले ले और शाबान की 20 तारीख तक अपनी एंट्री फी जमा करा दे। और चांद रात से फ्लड लाइट मोहल्ले में लग गई और हो हाँ, और उसका स्पॉन्सर भी कोई भाई होता है। भाई खुशीदार के यूं बैठा होता है और रात को भी गोगल्स होते हैं उसके आंख पे। अब इसके बेचारे को मालूम नहीं कि रात को गोगल्स अंधा होता है, वो पहनता है। लेकिन भाई है ना तो गोगल्स पहनने का, तो रात को भी पहनता है बेचारा। और पूरी रात आओ पूरा मोहल्ला उसका मिले थे। और सामने कोई बीमार है बुढ़ा, और कोई आके बोलता है ना कि भाई जाकर आवाज़ कम करो ना यार, मेरा दादा एकदम सीरियस बीमार है यार, मुश्किल है। तो बोलता है ए भाई आज तो आया है, बाकी कल आना नहीं। भाई टूर्नामेंट खिला रहे हो भाई, नहीं जो भाई को मालूम हो जाएगा ना कि तू ऑब्जर्वेशन लिया है ना, तो मकान खाली करना पड़ेगा भाई। आवाज आती हो ना तो खिड़कियाँ बंद रखो भाई। और पूरी रात खुदा कूद करके बस रोजा बंद करने में शेरी को 15-20 मिनट जाएगी, घर पे जाएगा हुफ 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 खाएगा और सीधा बिस्तर में, फजर की नमाज बिस्तर में। और जोहर की नमाज तो सपने में मक्का मदीना में पढ़ लेगा। और असर की नमाज के बाद तो उठेगा तो अभी तो सेव करना है, बात कर रहा है, पेपर भी बढ़ रहा है, सब बाकी है। सब पेपर लेके लेटरिन में जाएगा, पौने घंटे के बाद तो निकलेगा ना, तो फ्रेश करके होकर आएगा ना, तो रोजा खोलने में 15-20 मिनट की। अब्दुल चल चल इफ्तारी की तैयारी कर। और 5 मिनट पहले दस्तरखान पे कुर्सी लगे बैठ जाएगा। और समोसा नहीं लाया तो तरबूज तो देगा, सफेद हाथ ऐसा ने वो हलवा का ना, वो शरबत गुलाब का है कि रूह अफ़ज़ा, रूह अफ़ज़ा का रखना शरबत। बजी तो आ गया, सपन भी आ गया, अमूल भी आ गया। और 5 मिनट पहले तो दस्तरखान पे बैठ जाएगा हजरत। 4.5 मिनट बाकी है, अभी 3 मिनट बाकी है, 2 मिनट बाकी। और जैसी अजान होगी ना तो ऐसा खाएगा ना तो देखने वाले को यूँ लगेगा कि या तो जिंदगी में पहली मर्तबा खा रहा है या जिंदगी का आखिरी खाना खा रहा है। बापू ये नहीं होगा जमात वाला अस्सलाम वालेकुम, बस एक
کھجور سے سحری کرتے ہیں اور ایک کھجور سے افطاری کرتے ہیں اور پورا دن اللہ کے دین کی تبلیغ پہ رہتے ہیں. دیکھنے والا ہی بولے گا کہ حقیقت میں رضی داری ہے. کتنی نشانی ہوئی؟ پہلی، دوسری، تیسری، اب چوتھی نشانی سنو. وَيَقْرَؤُونَ الْقُرْآنَ وَلَا يَتَجَاوَزَ الْقُرْآنُ عَنْ حَنَاجِرِهِمْ. قرآن پڑھیں گے لیکن قرآن ان کے حلق کے نیچے. اب سننے کی کیا حالت ہے؟ یہ بھائی 20 والا بھائی کیا نام ہے تیرا؟ عبد البھائی. مولانا قریشی صاحب کو قائمی نماز یہ ہے. ایک مرتبہ عصر کے بعد پہنچا، حجرے میں گیا. حضرت آپ کو تو معلوم ہے کہ میرے دادا اس شہر کے نامور رئیس تھے اور میرے دادا نے آپ کے والد سے پڑھا، میرے والد نے آپ سے پڑھا، میں نے بھی آپ سے قرآن پڑھا. لیکن حضرت آپ تو ہمارے لیے گھر کے ہو. بس آپ کو معلوم ہے میرے دادا میرے والد کا لین دین بھی کتنا غریبوں کا ہو گیا. لیکن حضرت ابھی پوزیشن ایسی ہے نہ کسی کو بول نہیں سکتے. چلے 3 سال سے بینک کی وہ چلتی ہے، اوور ڈرافٹ کریڈٹ چل رہی ہے اور بینک کے 17 لاکھ روپے چڑھ گئے ہیں. کتنے؟ حضرت معلوم نہیں ہے دادا کہ وہ کی بیٹی ہے لیکن بس نقصان ہی میں چل رہے ہیں. آپ تو اعلیٰ حضرت کے سلسلے سے سرکار تاج الشریعہ کے خلیفہ ہو، کوئی عمل بتا دو. مولانا نے کیا فکر کرتا ہے یار. ایک ایسی آیت دیتا ہوں نا تیرے کو اعلیٰ حضرت کی بتائیے. مولانا نے سورۃ طلع کی آیت لکھ دی وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ. دیکھ یہ پوری آیت ہے جو ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ پڑھنے کے لئے. گجراتی میں لکھ دو نا. کائے تو قرآن شریف نہیں آتا. یہ پوزیشن ہے نا. اور جماعت والا گلے میں قرآن شریف. ریلوے اسٹیشن پہ گیا، سہارنپور جانے والی ٹرین تو بیگلاک موڑی سے اچھا موڑی سے بات ہے. پلیٹ فارم پہ آ کے قرآن شریف پڑھنے بیٹھ جائیں گے. بس اسٹینڈ پہ گیا، پالنپور جوانی بس جی پونے کلاک لاکھ سے موڑی سے رستہ میں پنچر تھئی گયો نہ موڑی کے وہاں کرنے والا. بس اسٹینڈ میں بیٹھ کے قرآن پڑھتا ہے. دیکھنے والے کہ واہ قرآن شریف. لیکن سرکار فرماتے ہیں قرآن پڑھیں گے لیکن قرآن ان کے حلق کے نیچے. اب ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ حلق کے نیچے یا تو کھانے کی چیز اترتی ہے یا پینے کی چیز اترتی ہے. تو کیا قرآن کھانے پینے کی چیز ہے؟ تو حلق کے نیچے نہ اترنا کیا مانا ہے؟ تو یہ سرکار کا فصاحت اور بلاغت کا یہ عالم تھا کہ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ تیرے آگے ہیں یوں دبے لچے فصحا عرب کے بڑے بڑے کوئی جان منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان ہے. یہ ایک محاورہ ہے. کیا ہے محاورہ؟ مثال سمجھاؤ. یہ ہمارا معین اگروتی والا یہ مولانا عبدالکریم کے پاس آیا کہ مولانا آج تو گجب کا حادثہ ہو گیا. انہیں کیا ہو گیا؟ ارے اللہ نے میرے کو نے میری ممی کو مان بچایا. ارے کیا ہو گیا بات تو کر. تو بولا میں بس نیندر سے فجر کی نماز پڑھ کے گھر جاتا تھا نا تو ڈبل آملیٹ کا من ہو گیا. گائے کا تو کوئی نو دیکھ میں سے میں نے 6 انڈے لیے اور امی بھی نماز پڑھ کے ابھی خرید ہوئی تھی. تو میں نے امی کو کہا امی ایک ڈبل کا آملیٹ بنا دو. تو میں نے کہا بیٹا ابھی بنا دیتی ہوں. تو بس امی کچن میں گئی اور میں میرے روم میں گیا کپڑے پہ سے کہ زور سے امی کی چیخنے کی آواز آئی بچاؤ. میں دوڑتا ہوا گیا نا تو کیا دیکھتا ہوں کہ ہمارے باورچی خانے کا جو رسولے کا پلیٹ فارم ہوتا ہے نا اس پہ ایک شیر کھڑا تھا. کہاں سے آئے؟ تو بولے امی نے انڈا پھوڑا نا اس میں سے شیر نکلا. میں تو جلدی امی کا ہاتھ پکڑ کے جلدی میرے روم میں آئے دروازے بند کرا اور فورسٹ والے کو فون کیا نا تو فورسٹ والے آ کے شیر کو پکڑ کے لے گئے. مولانا کہیں گے کہ بھائی تیری باتیں نے میرے حلق کے نیچے. بس یہی عالم ان کا ہے وابیوں کا. قرآن پڑھتے ہیں لیکن ورفعنا لک ذکرک کا مقصد ان کے حلق کے نیچے نہیں اترتا. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ پڑھتے ہیں
لیکن معنی حلق کے نیچے نہیں اترتا. تو کتنی باتیں ہوئی؟ چار. پہلی، دوسری، تیسری، چوتھا قرآن. اب پانچویں نشانی وَأَلْسِنَتَهُمْ كَالسُّكْرِ، ان کی زبان شہد کی طرح میٹھی. اب زبان کیسی میٹھی ہوتی ہے معلوم ہے کہ یونس بھائی سیمنٹ والا، اس کی مدینہ مسجد کے بازو میں دکان اور گاؤں کا بڑا ڈیلر، اور 4 دن پہلے کمپنی والے کو 17,85,000 کا چیک دے دیا تھا. سیمنٹ آئی تھی نا، اور بینک میں بیلنس تھی 14,60,000 روپیہ. اس سے جانا سوچتا ہے کہ یار بیلنس کم ہے نا، چیک باؤنس ہو گیا نا، تو آپ لوگ کو واٹ لگ جائے گی. کیا لگ جائے گی؟ یہاں یوں بولتے ہیں نا، واٹ لگ جائے گی. ایجنسی بھی کینسل ہوگی نا، بھاڑا ہوگا نا، کیا کریں گے؟ ٹینشن میں بیٹھا نا کہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. یونس بھائی آپ کا نام ہے؟ بولے گا